बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिहार टीवी नेटवर्क से मैं हूँ आतिफ खालिद सतीम। नाजरीन, आज की नशिस्त में हमारे साथ मुल्क पाकिस्तान की वेल नॉन बिजनेस पर्सनैलिटी और पाकिस्तान के एक बड़े मारूफ इदारे के रूह रवां तनवीर एसोसिएट्स की चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आज हमारी नशिस्त में हमारे शो में हमारे साथ मौजूद है। तनवीर एसोसिएट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि इनका इदारा 20 यूं कमर्शियल और रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट की तकमील के साथ इंडस्ट्री में अपना एक काबिल एतमाद नाम रखता है। तो आप जानते हैं कि तनवीर एसोसिएट के चीफ एग्जीक्यूटिव जनाब सैयद तनवीर हुसैन शाह साहब के साथ वी ऑफन डिस्कस एंड टॉक टू हिम ऑन डिफरेंट इशूज. Our discussion with him is always very beneficial for our viewers. Even today we will discuss with him and try to get his expert opinion on economic situation in the country, business matters in the country, and we will discuss many other important topics in the show. तो आज का प्रोग्राम भी हमारा इनके साथ बहुत ही मालूमाती होने जा रहा है। तो आइए गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर तनवीर एसोसिएट जनाब सैयद तनवीर हुसैन शाह साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। सर थैंक यू वेरी मच सर, स्पेयर टाइम फॉर अस, आई एम वेरी ग्रेटफुल सर। आपके साथ डिस्कशन हमारी हमेशा ही बड़ी फ्रूटफुल साबित होती है, तो आज भी आपने हमारी हम्बल रिक्वेस्ट पे टाइम दिया, मैं आपका ममनून हूँ। सबसे पहले तो सर हमारे सुनने वालों की मालूमात में इजाफा कीजिए कि 9 मार्च को आप ग्रैंड ओपनिंग करने जा रहे हैं अपने ऑफिस की, और बड़ी इनागुरेशन सेरेमनी भी आपने रखी है फैसल हिल्स में। तो इस बारे में, इस कामयाबी के बारे में थोड़ा सा हमारे नाजरीन की मालूमात में इजाफा फरमाइए। जी सती साहब, आपका बड़ा शुक्रिया। आप हमेशा आके मेरे से बात करते हैं और हमें भी मौका मिलता है अपने क्लाइंट्स और बाकी रियल एस्टेट कम्युनिटी तक अपनी बात पहुंचाने का। तो बेसिकली ये जो 9 मार्च का फंक्शन है, ये कहने के तो हमारा एक फैसल हिल्स के अंदर हमने एक आइकॉनिक बिल्डिंग बनाई है प्राइम टावर के नाम से, और वहाँ पे हमने एक फ्लोर पे अपना ऑफिस बनाया है, जिससे हमारा वहाँ पे जितना बिज़नेस है फैसल हिल्स के अंदर, 2017 के अंदर, इसी तरह फैसल टाउन के अंदर, तो वहाँ पे वो ऑफिस जो है वो लुक आफ्टर करेगा वो बिज़नेस। और कहने को तो ये एक ऑफिस की ओपनिंग है, लेकिन ये बेसिकली एक फैमिली गाला टाइप इवेंट है। इसमें जो फैसल टाउन की मैनेजमेंट है वो अपने जो फैसल हिल्स के उनके आने वाले मंसूबे हैं उसके हवाले से काफ़ी तफसीली बातचीत करेंगे। इसी तरह फैसल टाउन ग्रुप के जो बाकी भी प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं या मार्केट के अंदर हैं, तो वो पूरा एक ओवरऑल उसकी ब्रीफिंग भी चौधरी अब्दुल मजीद साहब देंगे, और साथ साथ फिर जो वहाँ के जो हमारे मेंबर्स हैं और उसके अलावा जो नई एक इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, क्योंकि फैसल हिल्स लोकेशन के एतबार से अब एक इस्लामाबाद के अंदर प्रोजेक्ट आ गया है। जैसे मागला एवेन्यू कंप्लीट हुई है, तो हमें फ्यू मिनट्स लगते हैं फैसल हिल्स पहुँचने के लिए, तो ये एक बड़ा एक्सपीरियंस होगा लोगों का। ख़ास करके मैं जो इस्लामाबाद के हमारे रियल एस्टेट बरादरी है, जो हमारे मुअज़्ज़ज़ क्लाइंट्स हैं, आपके तवज्जुह से उनको मैं ये कहना चाहूँगा कि आप मागला एवेन्यू के ज़रिए इस रोड से सफ़र करते हुए फैसल हिल्स आएँ 9 मार्च को। वहाँ की जो डेवलपमेंट है वो देखें। अभी वहाँ पे आबादी होना शुरू हुई है, लोग शिफ्ट होना शुरू हुए हैं। तो आज जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक जो एक बुनियादी सहूलियात होनी चाहिए किसी भी स्कीम के अंदर, तो वो फैसल हिल्स में वहाँ डोर स्टेप पे मौजूद हैं। अगर मैं जिक्र करूँ, रूट्स इंटरनेशनल स्कूल जो एक बड़ा ब्रांड है, वो बहुत बड़ा स्कूल जो है वो सोसाइटी अपने पास से ना सिर्फ बना रही है बल्कि अगले साल से उसमें क्लासेस शुरू हो जाएंगी। इसी तरह जामिया मसाजिद जो हैं वो माशाल्लाह पूरी तरह आबाद हैं। इसी तरह बड़े बड़े पार्क्स, बड़े बड़े खेलों के मैदान और जो मेटल रोड्स हैं बड़ी बड़ी, वो इस वक्त पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो फैसल हिल्स में है। तो ये जो 9 मार्च का बेसिकली प्रोग्राम है, ये ऑफिस के साथ साथ, ऑफिस की ओपनिंग के साथ साथ एक थोड़ा सा लोगों को रिव्यू देने की भी हमारी कोशिश है कि वो फैसल हिल्स को आके फिजिकली देखें। जी राइट। सीईओ तनवीर एसोसिएट फरमा रहे हैं कि 9 मार्च की जो इनको इनागुरेशन सेरेमनी ऑफिस की, वो एक रिव्यू भी देंगे और प्रोजेक्ट के बारे में भी मालूमात देंगे, और बड़ा ज़बरदस्त ये प्रोग्राम होने जा रहा है 9 मार्च को। और उन्होंने अपनी रियल एस्टेट बरादरी से भी रिक्वेस्ट किया है कि वो भी इस प्रोग्राम में ज़रूर शरीक हो, क्योंकि बड़ा मालूमाती प्रोग्राम है और ये अपने तमाम प्रोजेक्ट्स के बारे में अपने क्लाइंट्स को भी है और अपने मेम्बरान को भी मालूमात उस प्रोग्राम में मिलेंगी। तो याद रखिए कि 9 मार्च को इनागुरेशन सेरेमनी है फैसल हिल्स में। तो इसी के बारे में सीईओ तनवीर एसोसिएट्स आपकी मालूमात में इजाफा फरमा रहे थे। अच्छा सर, थोड़ा सा मैं आपकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए हालात हाज़रा पे आना चाहूँगा। आप ये फरमाइए कि गुज़िश्ता चंद एक माह से, बल्कि अगर 1.5-2 साल का अरसा कहा जाए तो बेजाना होगा, मुल्क में माशी सरगर्मियाँ और बिलखुसूस रियल एस्टेट की सरगर्मियाँ जो है वो मांद पड़ती हुई दिखाई दे रही हैं। इसकी बेसिक वजह क्या हो सकती है? जी देखें, इसमें 2-3 फैक्टर्स हैं। जैसे कि एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो मेन फैक्टर है इसका। फिर जो सरमायाकार हैं उनका एतमाद शेक हुआ, क्योंकि मार्केट के अंदर पिछले 2 सालों के अंदर, बल्कि 3 साल जब मार्केट बहुत तेज़ थी, तो 3 से 4 सालों के अंदर ऐसे प्रोजेक्ट में भी इन्वेस्टमेंट हुई जहाँ पे
पैसा इन्वेस्ट होके वापस नहीं निकला, बल्कि वो डंप हो गया, डंप ही हुआ तो लोगों के अपने पैसे भी वापस नहीं आ रहे। तो ये एक बहुत बड़ा जो है ये सेटबैक है, और पाकिस्तान में ये आज नहीं, ये हमेशा एक लेयर आती है, उसके बाद लोगों का पैसा फंसता है, फिर कुछ अरसा मार्केट डिप्रेस रहती है, लेकिन जब ये रिवील होती है मार्केट्स तो पहले वाली सतह से काफ़ी ऊपर जाती है, और उस सूरत में हमेशा वही जो ब्रांड है, वही प्रोडक्ट जो है वो सक्सेसफुल रहती है, जो कि जिसकी कोई पीछे हिस्ट्री हो या वो डिलीवर हो जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि जिन एरियाज़ में हम काम कर रहे हैं उनमें तो आज भी मार्केट काफ़ी बेहतर है, और वहाँ पे जो ट्रांजैक्शंस हैं वो स्मूथली हो रही हैं। राइट। अच्छा सर, आप ये फरमा रहे हैं कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से वो मार्केट मंदी का शिकार रही, अब नई गवर्नमेंट बन चुकी है, पीएम जो है वो बन चुके हैं शहबाज शरीफ, तो आप ये फरमाइए कि एज ए एक्सपर्ट आप ये कुछ तजावीज़ दें कि गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए। मैं ये चाहूँगा कि हमारे फोरम से जो है वो गवर्नमेंट को भी माहिराना राय मिले, आप कुछ मशवरा दें कि ताकि ये कारोबार में मंदी बिलखुसूस रियल स्टेट सेक्टर को कैसे ऊपर उठाया जा सकता है। आपका तजर्बा इस हवाले से क्या कहते हैं सर? देखें जी, मैं ये समझता हूँ कि कोई भी पाकिस्तान में गवर्नमेंट हो, रियल एस्टेट जो है उसकी देखभाल उस शोबे की जानी चाहिए, क्योंकि इस इंडस्ट्री के साथ कोई 42 जो हैं वो एलाइड इंडस्ट्रीज़ हैं, कम अज़ कम वो 50 भी हो सकती हैं, 60 प्लस भी हो सकती हैं, लेकिन 42 जो हैं वो कम अज़ कम एलाइड इंडस्ट्रीज़ हैं रियल एस्टेट के साथ। तो जब रियल एस्टेट चलती है तो समझे कि माइशत का एक पहिया चलता है। तो मैं ये समझता हूँ कि अभी जो नई गवर्नमेंट आई है, ये इनको जो इतने भारी टैक्सेस लगाए गए हैं ट्रांसफ़र्स के ऊपर प्रॉपर्टी की, उसको रिव्यू करना चाहिए। मैं बीइंग ए ज़िम्मेदार शहरी ये भी समझता हूँ कि टैक्स देना भी हमारी ज़िम्मेदारी बनता है, और तनवीर एसोसिएट्स एक अच्छा भला टैक्स जो है वो देने वाला इदारा है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जब आपने 42 इंडस्ट्रीज़ चलानी है तो आपको अपने जो टैक्सेस हैं उनको रिव्यू करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो 7E एक टैक्स लगाया गया है, उससे रियल एस्टेट की मार्केट बहुत मुतासर हुई है। लोग जो हैं वो रियल एस्टेट में उन्होंने इन्वेस्ट करना काफ़ी हद तक कम किया है। तो ये भी एक वजह बनी कि रियल एस्टेट की जो मार्केट है पिछले 2-2.5 सालों से इस वक्त ज़ुबून हाली का शिकार है। और मैं ये समझता हूँ कि अभी अभी जो नई गवर्नमेंट आई है उनको चाहिए कि सारे शोबों में इस्लाहत लेके आएँ, लेकिन रियल एस्टेट के अंदर ये चीज़ यकीनी बनाएं कि लोगों को जो प्रॉपर्टी है वो ख़रीदना उनके लिए आसान हो, उनके लिए खौफ की अलामत ना हो प्रॉपर्टी ख़रीदना। तो इस वक्त तो लोग अफोर्डेबिलिटी का भी इशू है, दूसरा खौफ का भी एक आलम है कि हम ख़रीदेंगे तो कल को हमारा जो है वो नाम इस तरह आएगा। तो मैं ये समझता हूँ कि जो लोग एक आप उनसे टैक्स ज़रूर लें, जो भी प्रॉपर्टी ख़रीदता है वो ऑटोमेटिकली आपकी टैक्स रिडार पे आ जाता है। तो लोगों के लिए टैक्स लगाएं, लेकिन उसको रिव्यू करें कि इतनी बड़ी परसेंटेज जो है वो मेरा ख्याल है कि दुनिया में शायद कहीं नहीं है। जी नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त नई हुकूमत को सबसे बड़ा चैलेंज इकोनॉमी के हवाले से दरपेश है। CEO तनवीर एसोसिएट ये फरमा रहे हैं कि अगर रियल एस्टेट इंडस्ट्री को सहूलियात दे नई गवर्नमेंट, बिलखुसूस टैक्सेस का अगर बोझ कम कर दिया जाए, तो 42 अलाइड इंडस्ट्रीज ऐसी हैं जो कि रियल एस्टेट साथ लेके चलेगा और ये इकोनॉमी को स्ट्रेंथन करने के लिए भी हेल्पफुल साबित होगा। उम्मीद है कि गवर्नमेंट जो है वो इनकी एक्सपर्ट राय से मुस्तफीद होते हुए, एक्सपर्ट राय पे गौर करते हुए गवर्नमेंट अगर इकोनॉमी को ऊपर उठाना चाहती है तो जैसा कि CEO तनवीर एसोसिएट फरमा रहे हैं कि रियल स्टेट को जो है वो सहूलियात दी जाए ताकि इकोनॉमी बेहतर हो सके। अच्छा सर, आपने ये फरमाया कि बाज़ों का सहूलियात नहीं होती जिसकी वजह से कारोबार मंदी का भी शिकार होता है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की तरफ भी आपने इशारा किया, टैक्सेस की तरफ भी आपने इशारा किया, आपने कहा बिलखुसूस 7E को ख़त्म होना चाहिए। लेकिन पैरेलल हम देखते हैं कि जो तनवीर एसोसिएट है और ये साल साल आपके प्रोजेक्ट्स जारी रहते हैं, आप लोग काम कर रहे होते हैं, ये कैसे मुमकिन बनाते हैं सर आप? हालांकि हालात बाज़ों का मुश्किल भी होते हैं लेकिन आपका इदारा अच्छा काम कर रहा है। जी बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसा है कि अपना जो 2022-2023 का साल था ये हमारे लिए भी बड़ा मुश्किल था और स्टिल अभी भी मुश्किल है कि यहाँ पे जब कंस्ट्रक्शन की कास्ट है वो कई गुना ज़्यादा बढ़ गई और जो रियल एस्टेट है वो थोड़ा डाउनफॉल की तरफ गई। हमारी रिकवरीज़ के इशू है, लेकिन हमारा एक ये पैशन है कि हमने जो कमिट करना है वो डिलीवर करना है। तो हमने जैसे तैसे भी अपनी कंस्ट्रक्शन को ना सिर्फ जारी रखा बल्कि हमारे 2023 में काफ़ी प्रोजेक्ट डिलीवर भी हो गए। और मैं ये समझता हूँ कि उसके पीछे सिर्फ एक ही बात है कि हम लोगों के पैसे को मिसयूज़ नहीं करते, एक प्रोजेक्ट का पैसा दूसरे प्रोजेक्ट में नहीं लगाते, प्रोजेक्ट को पहले बनाने की तरफ फोकस करते हैं, पहले उसको डिलीवर करने की तरफ फोकस करते हैं, उसके बाद हम जाके हिसाब लगाते हैं कि कोई चीज़ हमें इसमें कितना मार्जिन बचा है। और मैं आपको ये बताऊं कि पिछले 2 सालों के अंदर हमने अपने सारे प्रोजेक्ट नेगेटिव में डिलीवर किए हैं, लेकिन हमने अपने क्लाइंट्स के साथ जो किया हुआ वादा है
وہ الحمدللہ پورا کیا. اور جب آپ کی نیت ٹھیک ہوتی ہے, آپ محنت سے کام کر رہے ہوتے ہیں, تو یقیناً بینگ اے مسلم ہمارا یہ اللہ پہ اعتقاد ہے کہ اللہ کی ذات آپ کے لیے راستے ہمیشہ بنا کے رکھتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری ایک ڈیڈیکیشن ہے کہ ہم نے جو بھی کمٹمنٹ کرنی ہے اس کو آنر کرنا ہے. تو اس کی وجہ ہے کہ ہم نے 2023 میں مسٹر مال اینڈ اپارٹمنٹس ڈیلیور کیا, ہم نے پرائم ٹاور ڈیلیور کیا, ٹاور 86 ڈیلیور کیا, اور ساتھ ساتھ ہم نے تنویر ہومز بھی ڈیلیور کیا. ہمارا ایک بڑا آئیکونک پروجیکٹ ہے اپولو ٹاور 2, وہ بھی انڈر کنسٹرکشن ہے. وہ اپنی شیڈیول ٹائم کے مطابق اس کی کنسٹرکشن چل رہی ہے, اور انشاءاللہ اپنے ٹائم میں وہ مکمل ہوگا. جی, اہم ترین نقطے کی طرف سی ای او تنویر ایسوسیٹ اشارہ کر رہے ہیں کہ ٹائم پہ ڈیلیوری اور اعلیٰ معیار کی وجہ سے یہ مارکیٹ میں سروائیو کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ تنویر ایسوسیٹ کے روئے رواں ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں ایک آئیڈیل ترین شخصیت کے طور پہ مانے جاتے ہیں. جیسا کہ میں نے اپنے انٹرو میں بھی کہا کہ لوگوں کے پیسے کو امانت سمجھتے ہیں اور ٹائم پہ ڈیلیوری, ایون کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نیگیٹو میں بھی پروجیکٹس کیے لیکن انہوں نے ٹائم پہ ڈیلیوری میں کوئی کمپرومائز نہیں کیا. اچھا سر, میں آپ کی رائے سے مستفید ہونا چاہوں گا اور آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے. آپ نے ٹیکسز کی طرف اشارہ کیا میرے پچھلے سوال کے جواب میں. ٹیکسز کا ہمیشہ ہی پنگا رہتا ہے ریئل اسٹیٹ بزنس کمیونٹی اور حکومت کے درمیان میں. مستقل حل کیا ہو سکتا ہے سر؟ آپ کو اس طرح کی رائے دے تاکہ یہ حل ہو جائے. میرا یہ خیال ہے کہ جی سب سے پہلے تو ہمیں خود ذمہ داری اٹھانی چاہیے. ہر بندہ جو ٹیکسیبل آمدنی جس کی آ رہی ہے اس کو ریٹرن فائل کرنی چاہیے. آپ ایک ذمہ دار شہری کا ثبوت آپ کو دینا چاہیے. جہاں تک گورنمنٹ کی بات ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ جو لوگ ٹیکس دیتے ہی نہیں ہیں ان کو ڈھونڈنا چاہیے, ان کو آپ فائلر بنائیں, ان سے آپ ٹیکسز لیں. یہاں پہ انفارچونیٹلی یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ ٹیکس دے رہا ہے اسی کو FBR کا نوٹس بھی آتا ہے. اب وہ بھگت لیتا ہے تو نیا نوٹس تیار ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میری گورنمنٹ جو ابھی نئی بنی ہے, شہباز شریف صاحب اور ان کی جتنی بھی کابینہ آگے آئے گی, ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ بجائے اس کے کہ جو آلریڈی ٹیکسز دے رہے ہیں ان کو بار بار نوٹس کرنے کے, آپ جو ٹیکس چوری ہو رہا ہے اس کو جو ہے اس پہ فوکس کیا جائے. اس سے آپ کی کئی گنا آمدنی آپ کی بڑھ سکتی ہے. جتنے زیادہ آپ کے فائلرز ہوں گے, جتنے زیادہ ٹیکس پیئر ہوں گے, اتنا آپ آلریڈی ٹیکس پیئر کو ریلیف دے سکتے ہیں. جیسے میں نے پہلے بات کی کہ جی ریئل اسٹیٹ پہ ٹیکسز کی شرح کافی زیادہ ہے, اس کو نیچے لے کے آئیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں جب آپ شرح کو نیچے لے کے آئیں گے تو آپ کی ٹرانزیکشن ملٹیپل ہو جائیں گی. ابھی ٹیکسز کی وجہ سے کئی لوگ جو ہیں وہ پراپرٹی خریدنا نہیں چاہتے کہ یار اگر ہم نے 10 کروڑ کی پراپرٹی خرید لی تو ہمیں 80 لاکھ روپے ٹیکس دینا پڑ جائے گا. تو اب جب یہی 80 لاکھ واپس آپ 20 لاکھ پہ لے کے آئیں گے تو آپ کی کئی گنا ٹرانزیکشن بڑھے گی. جب ٹرانزیکشن بڑھے گی تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا ریونیو زیادہ اکٹھا ہوا ہے, اور یہ کئی دفعہ آزمایا جا چکا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ نئے ٹیکس پیئر ڈھونڈنے کی ضرورت ہے گورنمنٹ کو. رائٹ, نئے ٹیکس پیئر ڈھونڈنے کی ضرورت ہے, اور جو لوگ ٹیکس دے رہے ہیں ان پہ مزید بوجھ نہ ڈالا جائے. آپ نے بڑے عام ترین نقطے کی طرف اشارہ کیا. آپ یہ فرمائیں کہ تھوڑا سا ریئلٹر اور بلڈر کی طرف بھی لوگ شکایت کنندہ ہوتے ہیں, اور بعض اوقات پروجیکٹ ٹائم پہ مکمل نہیں ہوتے, کچھ جگہوں پہ فراڈ کی بھی شکایات آ جاتی ہیں. آپ کے پروجیکٹ ٹائم پہ ڈیلیور ہو جاتے ہیں. آپ نے یہ فرمایا کہ نیگیٹو میں بھی گئے تب بھی ہم نے ٹائم ڈیلیوری پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا. یہ کیسے ممکن بناتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ جہاں تک فراڈ کی بات ہے, یہ اکثر بات ہوتی ہے. تو میں ہمیشہ اکثر ایک بات کرتا ہوں کہ جو ہمارا انویسٹر ہے, جو ہمارا کلائنٹ ہے, اس کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ایک ایسی جگہ پہ انویسٹمنٹ کرے کہ جہاں جس ڈیولپر کے ساتھ وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں وہ دیکھے کہ کیا اس کا کوئی ماضی ہے, ماضی میں کوئی پروجیکٹ انہوں نے ڈیلیور کیے ہیں, جس پروجیکٹ میں یہ آپ انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں کیا وہ لیگل ہے کہ نہیں ہے, اس کا جو ریکوائرڈ NOC ہے وہ اس کے پاس ہے کہ نہیں. انفارچونیٹلی یہ ہوتا ہے کہ ایک اچھی جو ہے وہ اشتہاری اسکیم کے ذریعے اسکیمیں بھیج دی جاتی ہیں اور وہ پھر ڈیلیور نہیں ہو پاتی. اس سے جو انویسٹر ہے اس کا اعتماد بھی شیک ہوتا ہے. جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے کہ ہم کیسے ڈیلیور کرتے ہیں, اس کا جواب میرا خیال میں آپ کو آلریڈی دے چکا ہوں کہ ہم نے اپنے آپ سے یہ وعدہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے جو مارکیٹ میں کمٹ کرنا ہے اس کو ڈیلیور بھی کرنا ہے. تو یہی ایک وجہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم جو بھی پروجیکٹ لے کے آتے ہیں وہ کافی حد تک شروع میں سیل ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کی جو لوکیشن ہے پروجیکٹ کی اس پہ بڑا کام کرتے ہیں. ہمارے جتنے بھی پروجیکٹ ہیں وہ ود ان دا ریچ ہیں, نیئرسٹ ہیں اسلام آباد سے, اور اسلام آباد کے اندر ہم نے کیے ہیں. ہم نے کچھ 100 کلومیٹر دور اسلام آباد سے پروجیکٹ نہیں کیا اور اسلام آباد کے نام پہ بیچا نہیں ہے. تو انفارچونیٹلی یہاں یہ بھی ہو رہا ہے کہ 100 کلومیٹر اسلام آباد سے سوسائٹیاں دور ہیں اور وہ اسلام آباد کے نام سے لاکھوں فائلیں بیچ جاتی ہیں. تو میری آپ کے توسط سے پھر ایک دفعہ جو ایک جنرل پبلک ہے ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ جب انویسٹ کرنے لگیں تو 3 چیزیں کم از کم دیکھیں. ایک, جس طرح آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اس ڈیولپر کی کوئی پاسٹ ہسٹری ہے کہ نہیں, کہ اس نے کبھی کوئی 5 مرلے کا گھر نہیں بنایا ہوتا, آپ اس سے جا کے
فائلیں خرید لیتے ہیں اور پھر وہ کبھی ڈیلیور نہیں ہوتی. دوسرا اس پروجیکٹ کی لوکیشن دیکھیں کہ وہ کیا ایسی جگہ پہ ہے کہ اگلے 2-4 سالوں میں وہ آباد ہو سکے. اور تیسری چیز یہ کہ کیا اس سوسائٹی کا، اس پروجیکٹ کا، اس بلڈنگ کا، اس ٹاور کا جو متعلقہ اتھارٹی سے NOC ہونا چاہیے وہ ہے کہ نہیں. جی CEO تنویر ایسوسی ایٹس کی اگر ہمارے ناظرین ان 3 باتوں پہ عمل درآمد کر لے تو مارکیٹ سے آج کے بعد کوئی فراڈ کی شکایت نہیں آئے گی. ایک تو جو ڈیولپر ہے اس کی پاسٹ ہسٹری دیکھ لی جائے، لوکیشن دیکھ لیا کرے، اور اس کے علاوہ NOC ضرور دیکھ لیا کرے. اگر ہمارے ویوز ان 3 چیزوں پہ جس کی طرف CEO تنویر ایسوسی نے اشارہ کیا تو ہمارے جو لوگ ہیں، عوام ہیں، ان کو کسی قسم کی بھی دھوکہ دہی اور فراڈ سے وہ بچ سکتے ہیں. اچھا سر، آخری کوسچن میرا آپ سے یہ ہے، آپ کا 9 تاریخ کو ماشاءاللہ آپ آفس کی اناگوریشن سرمنی بھی کرنے جا رہے ہیں. فیصل ٹاؤن فیز 2 بھی جاری ہے اور اس کو جو ہے وہ لانچ کر دیا گیا ہے. کیسا رسپانس آ رہا ہے؟ تھوڑا سا اس حوالے سے ہماری معلومات میں، ناظرین کی معلومات میں. ہاں جی عاطف بھائی، یہ جو فیصل ٹاؤن فیز 2 ہے بیسیکلی یہ لانچ ہوا تھا آج سے کوئی 1.5 سال 1.25 سال پہلے. اور جب اس وقت لانچ ہوا تھا تو بہت ماشاءاللہ پبلک کا رسپانس آیا تھا، اور میں چودھری عبدالمجید صاحب کو اس چیز کا کریڈٹ دیتا ہوں کہ یہ شاید اسلام آباد کے نہ صرف بلکہ پاکستان کے پہلے ڈیولپر ہوں گے جنہوں نے لوگوں کے پی آرڈر واپس کیے تھے. اتنا زیادہ لوگوں کا رسپانس تھا کہ انہوں نے دیکھا کہ ہماری بکنگ جو ہے وہ زیادہ ہو رہی ہے. حالانکہ اس وقت بھی ان کے پاس کم از کم 1 لاکھ کنال کے قریب زمین تھی، اور مجھے انہوں نے فون کیا کہ یار بکنگ بہت زیادہ ہو گئی ہے تو میں نے لوگوں کے پی آرڈر واپس کرنے ہیں. تو میں نے انہیں ریکویسٹ کی کہ سر آپ کے پاس تو کافی زیادہ زمین ہے، تو جو بکنگ ہوگی ہے وہ آپ کریں اور اس کو کنٹینیو رکھیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میں نے ایک اچھی اسکیم بنانی ہے، چونکہ یہ ہماری حجم میں سب سے بڑی اسکیم ہے، اس لیے میں نے اس پہ پورا فوکس کرنا ہے. تو یہ چیز جو ہے وہ ریکڈ پہ ہے کہ انہوں نے تھاؤزنڈس آف جو پی آرڈرس ہیں وہ واپس کیے کہ ہماری بکنگ ہو گئی ہے ودن 3 days. اچھا، آج کل جو فیصل ٹاؤن فیز 2 میں بکنگ چل رہی ہے وہ بیسیکلی ایک چھوٹا سا بلاک ہے اوورسیز انکلیو کے نام سے. تو وہ لوگوں کی بڑی ڈیمانڈ تھی کہ جی اوورسیز کے لیے آپ نے کبھی کوئی بلاک نہیں نکالا، تو وہ چوئی صاحب نے نکالا ہے. اس کی جو ایک مارکیٹ کے اندر رسپانس ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ آج کی مارکیٹ کے حوالے سے کافی بہتر ہے کہ اس وقت تو کوئی چیز بک نہیں رہی، لیکن چونکہ یہ جو فیصل ٹاؤن فیز 2 ہے یہ ماشاءاللہ رنگ روڈ کے اوپر آ گیا ہے، ٹھلیاں انٹرچینج سے اس کی اپروچ ہونی ہے، اور ادھر سے موٹر وے کے ساتھ ساتھ یہ پروجیکٹ جا رہا ہے، ادھر سے چکری روڈ پہ بھی ہے. تو حجم میں کافی بڑا یہ پروجیکٹ ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک یہ پروجیکٹ نہیں بلکہ یہ ایک پنڈی اسلام آباد کے ساتھ تیسرا بڑا شہر بننے جا رہا ہے. تو انویسٹمنٹ جو ہے اس کا آج تک تو ہم نے یہی فارمولہ دیکھا، چونکہ میں 22 سال سے ریئل اسٹیٹ میں ہوں، 22-23 سال سے، کہ بائی اینڈ ویٹ. لیکن انفارچونیٹلی جیسے میں نے اپنی گفتگو کے شروع میں کہا کہ لوگوں کو یہ اتنی زیادہ اسکیمیں آئیں کہ صبح خریدتے تھے فائل تو شام کو ₹1,00,000 اوپر وہ بیچ دیتے تھے. تو لوگوں کا ایک ذہن ایسا بن گیا ہے کہ آج ہم خریدیں تو 2 مہینے میں ہمیں ₹1,00,000 کا فائدہ ہو جائے. تو لیکن بائی اینڈ ویٹ والا فارمولہ جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ میں ہمیشہ جہاں بھی کسی نے اپنایا اس نے ہمیشہ فائدہ اٹھایا. ابھی ہم E11 میں بیٹھے ہیں، یہ مجھے آج بھی یاد ہے کہ یہاں پہ 18 لاکھ کا 20 لاکھ کا پلاٹ کا ریٹ تھا جب میں نے E11 سے شروع کیا. تو یہ ابھی میرا خیال ہے 10-12 سال کی بات ہے. اب یہاں پہ آپ کو 13 کروڑ 14 کروڑ کا یہاں پہ پلاٹ ملتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل سرکولیشن ہم بھی کرتے ہیں، اس کی جو ایک ٹرانزیکشن ہے وہ ہم بھی خریدتے بیچتے ہیں، وہ کرنی چاہیے. لیکن جنہوں نے بائی اینڈ ویٹ والا فارمولہ اپنایا انہوں نے کئی گنا زیادہ بنایا. اور فیصل ٹاؤن 2 کے بارے میں بھی میری اسٹڈی یہی ہے کہ اگر آج آپ خرید رہے ہیں اس کو 3-4 سال 5 سال آپ ہولڈ کریں گے تو کئی گنا زیادہ کمائیں گے. جب ایک پروجیکٹ ڈیولپ ہو جائے گا، وہاں پہ آبادی آ جائے گی. یہاں میں تھوڑی بات لمبی ہوگی لیکن فیصل ٹاؤن 1 کا بھی میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ یہاں پہ ₹14 لاکھ کا پلاٹ بیچا گیا تھا. یہ آج سے کوئی 8 سال پہلے کی بات ہے. آج وہاں پہ جو پلاٹ ہے وہ 1,90,00,000 کا بھی ہے. میں نے 30-60 کی بات کیا. تو دیکھیں 8 سے 10 سالوں کے اندر کتنے گنا قیمت زیادہ بڑھی. جبکہ یہ پروجیکٹ بھی مجھے یاد ہے کہ شروع میں نیگیٹو میں گیا تھا، 3 لاکھ مائنس ہو گیا تھا. لیکن جن لوگوں نے ویٹ کیا، ڈیولپ ہونے کا انتظار کیا، لوگوں کو گھر بنانے تک کا ویٹ کیا لوگوں کے، آج وہ ماشاءاللہ کئی 100 گنا زیادہ پیسہ وہ بنا رہے ہیں. تو میرا تو جو 20 سال کا 22 سال کا 23 سال کا ایکسپیرینس ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج خریدیں اور کم از کم 3 سے 4 سال
वेट करें तो आपकी ये इन्वेस्टमेंट काफ़ी लुक्रेटिव और फ्रूटफुल हो सकती है। जी, बाई एंड वेट का फार्मूला अगर देखा जाए तो इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। ये थे CEO तनवीर एसोसिएट, जो कि मुल्क में इकोनॉमी के हवाले से, रियल एस्टेट सेक्टर के हवाले से, बिलखसूस फैसल हिल्स में इनकी इनागुरेशन जो सेरेमनी होने जा रही है 9 मार्च को, उस हवाले से, फैसल टाउन के हवाले से और दीगर इंपॉर्टेंट इशूज़ पे अपनी माहिराना आरा आप तक पहुँचा रहे थे। आज तक के लिए इतना ही, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।